अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मुंसिफ टीवी के बैनुल अक़वामी खबरें का बुलेटिन अहवाल आलम में आपका खैर मकदम है। मैं हूं सैयद एजाज अली। अब पेश है अहवाल आलम की सुर्खियां। इराक में दो मुख्तलिफ बम धमाकों में 40 अफराद हुए हलाक। खुदकश बमबार ने बारूदी मवालात की गाड़ी दफ्तर की गेट से टकरा दी। गजा में तशद्दुद का सिलसिला जारी, मजीद 10 फिलिस्तीनी हुए हलाक। इसराइल के हमास के मुस्तफा ठिकानों पर वहशाना बमबारी। गजा पट्टी में मुस्तकिल जंगबंदी की कोशिशें हैं जारी। फिलिस्तीनी अथॉरिटी के सदर महबूब अब्बास ने सदर मिस्र अल-सीसी से की मुलाकात। हुकूमत और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान बातचीत का तीसरा दौर हुआ नाकाम। नवाज शरीफ ने इस्तीफा देने से किया इनकार। जुडिशनल कमीशन तश्कील देने हुकूमत ने पेश की तजवीज। और अब पेश है अहवाल आलम की तफसीर। बहरान के शिकार मुल्क इराक में हफ्ते के रोज होने वाले दो मुख्तलिफ धमाकों 40 से ज्यादा अफराद हलाक हुए। शुमाली शहर किरकुक के एक पुरहुजूम बाजार में वक्फे से 3 बम धमाके हुए। मुकामी पुलिस के नायब सरबराह तरहान अब्दुर्रहमान के मुताबिक इन धमाकों के नतीजे में 31 अफराद के हलाक जबकि दर्जनों जख्मी हुए। बगदाद में एक खुदकश बमबार ने बारूद से लदी कार खुफिया अदारे के सदर दफ्तर के मरकजी गेट से टकरा दी। पुलिस हुकाम के मुताबिक इस खुदकश हमले में 6 सिविलियन और 5 सिक्योरिटी एहलकार हलाक जबकि 2 दर्जन से ज्यादा दीगर लोग जख्मी हुए। जुमा को सोबा दियाला के एक गांव की मस्जिद में होने वाले बम धमाके और फायरिंग के नतीजे में 64 अफराद जाँ बाग हुए थे। गजा पट्टी पर इसराइल के अंधाधुंध हमले जारी हैं और ये हमास के ठिकानों के शुबे में आम मुकामात को भी निशाना बनाया जा रहा है। ऐसे ही एक हमले में शहरी के वस्ती इलाके में एक अपार्टमेंट को जमीन बोझ कर दिया गया, जिसके नतीजे में कम से कम 18 अफराद हलाक हो गए, जिनमें 4 बच्चे भी शामिल हैं। हमले से सिर्फ 10 मिनट कबल इस अपार्टमेंट के रहने वालों को वार्निंग दी गई और तख्लिया करने के लिए कहा गया, जिसके बाद कम से कम 2 मिसाइल दागे गए, जिसकी वजह से ये इमारत जमीन बोझ हो गई। इसराइली फौज के एक तर्जुमान ने बताया कि इस इमारत में हमास का कंट्रोल रूम था। इसराइल के एक और वहशाना हमले में कल फजर से पहले वस्ती गजा में एक मकान को निशाना बनाया गया, जिसमें 5 अफराद शहीद हो गए। इनमें 2 खवातीन और 2 बच्चे भी शामिल थे। देर अलबला हॉस्पिटल में डॉक्टर से बताया कि तमाम महलूकीन का ताल्लुक एक ही खानदान से है। इसराइली फौज ने हफ्ते को अल सुबह गजा पर 20 फजाई हमले किए। इससे पहले जनूबी इसराइल के गजा से मुत्तसिल सरहद से 3 रॉकेट दागे गए थे। आपको बता दें कि गुज़िश्ता 6 हफ्ते से इसराइल और हमास के दरमियान जारी जंग का मंगल को बातचीत के नाकाम हो जाने के बाद दोबारा आगाज अमल में आया। मिस्र ने अब दोबारा सालसी की कोशिश शुरू कर दी है। هذا يجرى رجل بلدين. كل هذه منطقة زراعية وهم نايمين الساعة تقريبا 12:30 1 إلا ربع. ما استفقوا إلا طيرة الآباتشي بتخبطهم. F-16 آسف. F-16 في منهم 5 شهداء وكم إصابة. استهدفوا لأنه فيش أصلا هو مقصوف من قبل. لما استهدفوه لأنه لا يوجد مأوى قعدوا فيه وتم استهداف. كل هذه منطقة زراعية وهم
غزہ پر اسرائیل کے ایک اور طاقتور فضائی حملے میں ایک مکان کو نشانہ بنایا گیا جس میں 40 افراد زخمی ہو گئے۔ عین شاہدین نے بتایا کہ ڈرون کے 2 منزلہ عمارت پر 2 راکٹ داغے گئے۔ اس سے پہلے ایک F-100 طیارہ نے یہاں طاقتور بم گرایا تھا۔ مقامی عوام کے مطابق یہ حماس ایک رکن کا مکان تھا۔ اس حملے میں اس عمارت اور پڑوسی عمارت کے 40 افراد زخمی ہوئے۔ قبل ازیں اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو نے کہا تھا کہ غزہ سے موٹا داغے کی حماس کو بھاری قیمت چکانی پڑے گی۔ ضربوا عقلين تحذير صاروخ تحذير بعدين ضربوه كمان صاروخ تحذير بعدين ضربوه صاروخ F-16 واحنا كنا بالدار فجأة صوبنا احنا وقعت الدار علينا وصوبنا الجبس وهذا اتكسر علينا وتصابنا بضوي على الارض اللي هو مرميين كلهم اللي اماكن شظيه في راسه اللي في صدره اللي في بطنه اللي في ظهره جعلنا جيراننا فاهم علي نفس الشغله برضه في فلسطینی اتھارٹی کے صدر محمود عباس نے مستقل جنگ بندی کی کوششوں کے حوالے سے ہفتے کے روز مصری صدر عبد الفتاح السیسی سے ملاقات کی ہے۔ اس ملاقات کے بعد عباس کا کہنا تھا جیسے ہی سیز فائر ہوتا ہے دونوں فریق کے ایک ساتھ بیٹھ کر اپنے اپنے مطالبات پر بات کر سکتے ہیں۔ محمود عباس نے السیسی سے ملاقات سے قبل جمعرات اور جمعہ کے روز قطر میں حماس کے جلا وطن رہنما خالد مشعل کے ساتھ ملاقاتیں کی تھی۔ دوسری طرف مصری وزارت دفاع کی طرف سے جاری کیے گئے ایک بیان میں اسرائیل اور فلسطینیوں پر ایک بار پھر زور دیا گیا ہے وہ حملوں کا سلسلہ جاری طور پر روک کر مستقل جنگ بندی کے لیے مذاکرات کا راستہ اختیار کرے۔ حماس نے انٹرنیشنل کرمنل کورٹ میں شامل ہونے فلسطین کے کسی بھی کوشش کی حمایت کرنے کے معاہدے پر دستخط کی ہے۔ اس گروپ کے 2 سینئر عہدیداروں نے یہ بات بتائی۔ اس اقدام سے اسرائیل کے ساتھ ساتھ حماس کی جنگ جرائم کے تحقیقات ہو سکتی ہے۔ صدر فلسطین محمود عباس نے انٹرنیشنل کرمنل کورٹ میں شامل ہونے یا نہ ہونے سے متعلق کئی مہینوں تک غور و خوض کیا تھا۔ حکومت اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان مذاکرات کا تیسرا اور وزیر اعظم کے استعفے پر اتفاق نہ ہونے کے بعد کسی سمجھوتے کے بغیر ختم ہو گیا ہے۔ کل رات اسلام آباد میں مذاکرات کے اختتام پر پہلے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے شاہ محمود قریشی نے اور پھر وفاقی وزیر احسن اقبال اور گورنر پنجاب محمد سرور نے صحافیوں سے گفتگو کی۔ تحریک انصاف کے شاہ محمود قریشی نے کہا کہ حکومت نے تجویز کی ہے کہ ایک جوڈیشنل کمیشن بنایا جائے جو سپریم کورٹ کے ججز پر مشتمل جو اس سارے معاملے کی چھان بین کرے اور ایک نتیجے پر پہنچے کہ انتخابات شفاف تھے یا نہیں۔ احوال عالم میں خبریں اور بھی ہیں، یہاں لیتے ہیں مختصر سا وقفہ۔ اقلیتی امور کا جن سے وزیر بنایا وہ کہتے ہیں کہ مسلمان اقلیت میں نہیں۔ بھارتیہ جنتا پارٹی مانتی ہے کہ مسلمان اقلیت تو پھر اقلیتی امور کے وزیر اس طرح کا بیان کیوں دیتے ہیں؟ ان کا کہنے کا مقصد الگ۔ آپ کی پارٹی میں بھی کئی لالچی تھے، اس کا مطلب لالچی دنیا میں کہاں نہیں ہوتے ہیں بھائی۔ پروپیگنڈا مشن تھا وہ بڑا اسٹرانگ اور اس نے دل کو تال بنایا۔ اوپر سے لے کے نیچے تک ڈویژن ہو چکا ہے، ان کے خلاف ڈسکریمنیشن ہو رہا ہے، ان کے خلاف غصہ اور نفرت چاروں طرف پھیلا ہوا ہے۔ اردو کو آج بھی بہت ہی پیار سے دیکھا جاتا ہے، اردو سے لوگ محبت کرتے ہیں، اردو کے لوگ آج بھی احترام کرتے ہیں۔ کون غیر مسلم ایسا ہے جو اسے چھوڑ کے، کون سا منسٹر ایسا ہے جو ان اداروں کو چھوڑ کے اپنے پاٹھشالاؤں میں بھیجتا ہو لوگوں کو؟ جب بھی میرا مقابلہ ہوا ہے میں نے اس بات کی کوشش کی ہے کہ ایسے عناصر انڈیا اسلامک کلچر سینٹر میں نہ آ پائیں جو اس کو سیاسی اڈہ بنانے کی کوشش کریں۔ ان کا جو ایجنڈا ہے وہ اسکولوں کے نظام میں اردو تعلیم کی شمولیت کا ہے۔ سیاسی قائد، مذہبی پیشوا یا ہو ادیب و دانشور، سبھی کا ہوگا سوالات سے محاصرہ۔
खास मुलाकात। देखिए हमारे साथ खास मुलाकात हर इतवार रात 9:30 बजे और जुमा दोपहर 2 बजे सिर्फ म्यूजिक टीवी। वक्फे के बाद आपका दोबारा मुकदमा खैर मकदम है। बढ़ते हैं मजीद खबरों की जानिब। अफगान सदर हामिद करजाई ने कहा कि मुल्क के नए सदर 2 सितंबर को अपनी जिम्मेदारियां संभाल लेंगे। सदारती महल से जारी होने वाले एक बयान में हामिद करजाई की तरफ से कहा गया है कि अफगान हुकूमत 2 सितंबर को नए सदर की जिम्मेदारियां संभालने की तकरीब मुनक्कद करने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। हामिद करजाई और अक़वाम मुत्तहिदा की अफगान मिशन के सरबराह यान कोविस के दरमियान मुलाकात के बाद जारी होने वाले इस सदारती बयान के मुताबिक तारीख में कोई रद्दोबदल नहीं होगा। ये ऐलान दोनों की जांच पड़ताल की अमल में सुस्त रवि के बावजूद किया गया है। जांच पड़ताल का ये सिलसिला सदारती उम्मीदवारों अब्दुल्ला और अशरफ गनी के दरमियान धांधलियों के इल्जामात के बाद पैदा होने वाले तनाज़े के हल के लिए शुरू किया गया था। लीबिया की साबिक पार्लियामेंट की तरफ से बहाली का ऐलान कर दिया गया है। रवां बरस एक नई पार्लियामेंट को अवाम ने मुंतखब किया था। मुकामी टेलीविजन पर साबिक पार्लियामेंट के तर्जुमान उमर हमदान ने ऐलान किया कि इस्लाम पसंदों का एतमाद नई पार्लियामेंट पर से उठ गया है और इस बायस साबिका पार्लियामेंट को फाल किया जा रहा है। अंदरान के मुताबिक पार्लियामेंट का नया इजलास जल्द तलब किया जाएगा। लीबिया की नई पार्लियामेंट इन दिनों दारुल हुकूमत तराबिल्स में हालात खराब होने के बायस तब्रूक शहर में अपनी जिम्मेदारियां पूरी कर रही है। दूसरी तरफ इस्लाम पसंद जंगजुओं ने दारुल हुकूमत तराबिल्स के हवाई अड्डे पर कब्जे का ऐलान किया है। लीबिया में मलेशिया के इत्तेहाद ने कहा है कि उन्होंने एक दूसरे मसलह गुरुआ के साथ लड़ाई के बाद तराबिल्स के हवाई अड्डे का कंट्रोल हासिल कर लिया है। वहां से मौसूल होने वाली तस्वीर में मसलह अफराद को एक जहाज के मलबे पर जश्न मनाते देखा जा सकता है। तराबिल्स का ये बैनुल-अक़वामी हवाई अड्डा गुज़िश्ता माह होने वाले लड़ाई के बाद से बंद है। जुलाई में इस हवाई अड्डे पर रॉकेट हमलों के नतीजे में 90% जहाज तबाह हो गए थे। लीबिया के दारुल हुकूमत तराबिल्स के करीब तारकीन वतन से भरी एक कश्ती समंदर में डूब गई है। माहिगीरों के मुताबिक उन्होंने 16 अफराद को बचाया है। लकड़ी की इस कश्ती पर सवार अफराद की तादाद के बारे में मुख्तलिफ अंदाजे सामने आए हैं, जो 150 से 200 तक हैं। ताहिब लीबिया के कोस्ट गार्ड की तरफ से बताया गया है कि कश्ती पर कम से कम 250 अफराद सवार थे। ये कश्ती जुमा और हफ्ते की दरमियानी शब समंदर में डूबी।
बुत परस्तों की रूहानी पेशवा लाई अमामा अपने 4 रोजा दौरे पर गुज़िश्ता रोज जर्मनी पहुंचे हैं। जर्मनी के शुमाली शहर हैम्बर्ग में करीब 7,000 बुत परस्तों से खिताब करते हुए दलाई लामा ने अमन की जरूरत पर जोर दिया, जबकि शिद्दत पसंद ग्रुप इस्लामिक स्टेट की कार्रवाइयों को तनकीद का निशाना बनाया। इस मौके पर बुनियाद परस्त बुतों की एक ग्रुप ने दलाई लामा पर इंसानी हुकूक के खिलाफ वर्जियों के इल्जाम आयद करते हुए इनके खिलाफ मुजाहरा किया। सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक यानी वस्ती अफ्रीकी जमहूरिया के दारुल हुकूमत में जारी हफ्ते फ्रांसीसी अमन फौज के साथ झड़पों में 5 अफराद हलाक और 31 जख्मी हुए हैं। हॉस्पिटल जराये ने ये बात बताई। दारुल हुकूमत हांगोई के PK5 इलाके के पेट्रोलिंग के दौरान यूएफओ दस्तों पर हमले के मिलिटेंट किए गए। मुखालिफ बिला के खौफ से बेशतर मुसलमान बांगोई से राह फरार इख्तियार कर चुके हैं और PK5 आखिरी इलाके बाकी चाहे जहां कुछ मुसलमान आबाद है। शहर में काफी अरसे तक अमन और अमान के बाद झड़पों की ये वाकयात पेश आए हैं। वाली नाम लेंगे एक बेकिरी किरी गिनाया चिता आई वाराका आंबिना वाराकवा किरी किरना चे कारचे बेची आई गिनाम इउंदा ची gisiriri iunda chi tenape ichi problemi na zuna baraka ja munjula ga gitingi idazo ichi tena munjisala bwesala la kuiva maraisha fasili sofa amunja ga pika kutangu mingi awali na mingi ambena time malade ambena ti malade na biso ata ay arrive même se comprendre nous ici à jeune il inquiété terre ti mingi ba les gars parenti comment la attention ambena il inquiétude là parce que tu m'as hôpital quoi d'abord bon ils ont inquiété il bada तुर्की के हमलों की वजह से 1990 के दहे में कुर्दिस्तान से फरार हो जाने वाले खानदान शुमाली इराक में एक मस्जिद में पनाह लिए हुए हैं और अपने मकानात को वापस होना चाहते हैं। जिहादियों से बचकर शुमाली इराक के टाउन मखमूर में पनाह गजीनों के तौर पर मुकीम हजारों अफराद IS के मुजालिम का शिकार हुए हैं। एक 47 साला शख्स रमजान मोहम्मद खलील ने बताया कि वो अपनी जिंदगी में 9 मरतबा बेघर हुआ है और गुज़िश्ता 20 साल से रिफ्यूजी के जिंदगी गुजार रहे हैं। इसके साथ बेघर होने वालों में तकरीबन 12,000 अफराद शामिल हैं। سان خواراگرد و پیشمرگی خواراگرد کو بکاره ما بپارزن ام و منطقه دا بمینن ام مجبور ماین دالی لوازی پاراستنی دا کو او پاش دا چون امش مجبور ماین کو روبروی قتل عامه که مازن نین ما خلقی خواه 2 ساعتان دا او قام والا کرد ام حالات تکا سرما دا گرد تو تانگ و توپ خواه دانی ما او پارستون سرما هم رابی ام نوت چاره ما گند بردم خود به جوجی دعیش هاتون سالدی سرما که نام رابیوتی از خوزم زارو که می بچن سر آقا با پول ام چو دولت سالدی سرما که گو آنهونی ببی چتا هون زور و زحمتی و خال ما که گنده من شاقات هوندن ام دی صد خوزی او مملکتا واجب بهم هرکت بچی سرمل کواری خواه حزبك بريات تركيا طابي او مال ما گنده ما خاني ما هر استعمال تركيا هم تركيا پیدا بونه هم خلقی وی داره هم خاصی بزوری ویده بس جبو پس گریکا ما حزبك جبو پس گریکا کردی حزبك نه فرقا ترکی کرد जर्मन चांसलर अंजेला मेर्केल ने गुज़िश्ता रोज यूक्रेन के सदर पेट्रो पोरोशेंको से मुलाकात की। कीव में होने वाली इस मुलाकात में अंजेला मेर्केल ने यूक्रेनी फौज सजा और नवाज बागियों के दरमियान जंगबंदी की जरूरत पर जोर दिया। पोरोशेंको से मुलाकात के बाद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब में मेर्केल ने वादा किया कि बर्लिन हुकूमत यूक्रेन की तामीर नौ और बहाली के लिए बैनुल अक़वामी डोनर के फंड के लिए 500 मिलियन यूरो मुहैया करेगी।
اس موقع پر یوکرائنی صدر پوروشینکو نے وعدے کیا کہ وہ امن کی خاطر اپنی خود مختاری پر کوئی سمجھوتا نہیں کریں گے. تاہم میرکل نے کہا کہ اگلے ہفتے کے دوران بیلاروس میں طے امن مذاکرات سے قبل سخت اقدامات سے گریز کیا جانا چاہیے. مشرقی یوکرائن کے لیے امدادی ساز و سامان لے جانے والے روسی ٹرک یہ سامان وہاں چھوڑ کر واپس روس پہنچ گئے ہیں. روس نے ایک طرفہ طور پر اپنی امدادی ٹرک جمعہ 22 اگست کو مشرقی یوکرائن میں باغیوں کے کنٹرول والے علاقے میں داخل کر دیے تھے. روس کے ایمرجنسی ادارے کے مطابق اس عمل میں 227 ٹرکوں نے حصہ لیا تھا. روس نے 200 سے زائد امدادی ٹرک مشرقی یوکرائن کے ایک ایسے سرحدی مقام سے داخل کیے جو باغیوں کے کنٹرول میں ہے. دوسری جانب کیف حکومت کی روسی امداد قافلوں کی یوکرائن میں داخل ہونے کی فوج کشتی سے تعبیر کیا گیا. مبصرین کا خیال میں اس روسی کارروائی سے روس اور یوکرائن میں مزید تناؤ کا پیدا ہونا یقینی ہے. اختتام سے ڈالتے ہیں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر. عراق میں 2 مختلف بم دھماکوں میں 40 افراد ہوئے ہلاک. خودکش بمبار نے بارودی موادی گاڑی دفتر کی گیٹ سے ٹکرا دی. غزہ میں تشدد کا سلسلہ جاری, مزید 10 فلسطینی ہوئے ہلاک. اسرائیل کی حماس کے مشتبہ ٹھکانوں پر وحشیانہ بمباری. غزہ پٹی میں مستقل جنگ بندی کی کوششیں ہیں جاری. فلسطینی اتھارٹی کے صدر محمود عباس نے صدر مصر السیسی سے کی ملاقات. حکومت اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان بات چیت کا تیسرا دور ہوا ناکام. نواز شریف نے استعفی دینے سے کیا انکار. جوڈیشل کمیشن تشکیل دیے حکومت نے پیش کی تجویز. ناظرین, احوال عالم میں فی الحال اتنا ہی. تازہ خبروں کے لیے آپ دیکھتے رہے منصف ٹی وی. کبھی خوشی کبھی غم کی